دایره نه کې سم مسله دا د موبایل نمبر دي دا د قانون نمبر دي ټیکا دې سایت باندې چې تاسو مکمل نقشه د تبدیل هر کدي چې موجود دي او چې کوم ځای د زین بیا بلس کرته بحرین ته زین بحرین ته د 88 کیلومتر لار ده او 2 घंटे کې 30 منټ باندې ته سفر हमारे संग है पुरजोश है पुरअज़्म है हर वक्त तुम्हारे संग है मुश्किलों के सामने दीवार बन के है खड़े मुश्किलों के सामने दीवार बन के है खड़े सर पे कफन बांध के हम घर से चले हम रखवाले तुम्हारे रखवाले हैं हम रखवाले तुम्हारे रखवाले हैं हर शख्स की हिफाजत है हमारा काम फर्ज भी है यही ईमान नाम अल्लाह का लिए हम निकल पड़े सब जानो दिल उसी के करके हवाले